बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका मेज़बान नूर अहमद और आप देख रहे हैं मिस्टर फैक्ट टाइम। नाज़रीन, कुरुलुस उस्मान सीरीज़ की नई किस्त का एक और ज़बरदस्त ट्रेलर जारी किया जा चुका है और नई किस्त की आमद से पहले कुरुलुस टीम ने यह वाज़ेह कर दिया है कि जिस तरह से पहले दो अक़सात में हमें बहुत से गनशकन दिखाए गए और इसमें उस्मान बे के लिए ऐसे जाल बिछाए गए जिनसे निकलना उनके लिए मुश्किल तरीन दिखाया गया, तो अब नई किस्त में पहले से भी ज़्यादा तंग तेज़ मनाजिर और सियासी खेल दिखाए जाएंगे। और ये बात तो आप सब ने भी नोट की होगी कि जैसे जैसे ये सीरीज़ आगे की तरफ बढ़ती चली जा रही है तो कबीले से निकलकर एक रियासत कायम करने के मामलात और वाक़यात में भी इजाफ़ा होता जा रहा है। पहले तो उस्मान बे को सिर्फ कई कबीले के अंदरूनी मामलात में गिरा हुआ दिखाया जाता था और कबीले से बाहर चंद एक महाज ही दिखाए जाते थे, लेकिन अब जब से नई रियासत का ऐलान हुआ है तो इस मामले को एक साथ बहुत से मामलात को संभालते हुए दिखाया गया और फिर माजी की निस्बत ज़्यादा बड़ी साजिशों का मुकाबला भी किया जा रहा है, जिसकी एक बड़ी मिसाल यह है कि पहले तो उस्मान बे एक वक़्त में एक या दो महाजों पर मुकाबला कर रहे होते थे, लेकिन अब रियासती उमूर में इजाफे के बायस एक तरफ उरहान बे की हिफाजत का मामला दरपेश है तो दूसरी तरफ यानी शहर में भी अलाउद्दीन बे को अगवा होने के बाद मुश्किल में दिखाया गया है, जिसकी मदद के लिए उस्मान बे को इतला दी जाएगी। लेकिन उससे भी बढ़कर जो चीज़ें रियासत के लिए ख़तरे की अलामत बनी हुई है वो नए दुश्मनों के हमले हैं। अब बहरास कोई जंग हो तो उसमें लड़ना आसान होता है, लेकिन अब के बाद दुश्मन उस्मान बे के सामने खड़े होकर और ऐसी साजिशें कर रहा है कि उस्मान बे खुद ही गैर यकीनी की सूरत हाल में मुब्तला हो चुके हैं। तो इस तरह अपनी रियासत से बाहर निकलकर वो रूमी सुल्तानत के गद्दारों, उलूफ किंग और तुर्काबाइल के साथ मुकाबला करना पड़ रहा है। लेकिन उसके बावजूद उस्मान बे की कुछ बड़ी कामयाबियाँ ज़रूर दिखाई जानी है, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो में आगाह करेंगे और इसके साथ साथ नई किस्त की कहानी से भी आपको मुतला करेंगे। तो इसलिए आज हम बात करते हैं कि उस्मान बे कब और कैसे नई मुसीबतों से छुटकारा हासिल करेंगे और नई किस्त में उनकी कौन सी कामयाबी दिखाई जानी है। मलहन खातून पर फेरिक का हमला कामयाब हो पाएगा या नहीं, कौन सा गद्दार नई किस्त में खुलकर सामने आ जाएगा और वो कैसे उस्मान बे के लिए मुश्किलात पैदा करेगा, उलूफ का सरबराह कैसे यानी शहर में पहुंचेगा और उस्मान बे के खिलाफ कौन सी कामयाबी हासिल होगी, उस्मान बे उक्तम बे को क्यों किंतोगुज़ीन के हवाले करने पर रजामंद हो जाएंगे। ये सब कुछ और इसके अलावा भी नई किस्त के ज़बरदस्त हालात व वाक़यात से आपको आगाह करेंगे। इस सबसे पहले आपको तुर्कों के इन रवायात के बारे में बताते चले कि जो हमें नई किस्त के आगाज़ में ही दिखाई जाएगी और वो ऐसे कि उस्मान बे और किंतोगुज़ीन की जिस मुलाकात पर गुज़श्ता किस्त का अख्ताम दिखाया गया था, ये मुलाकात बग़ैर किसी लड़ाई और जंग के ही यहीं पर ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इस मौका पर किंतोगुज़ीन की यह कामयाबी ज़रूर दिखाई जाएगी जो कि वो उलूफ गैंग को उस्मान बे के हाथों बचाकर ले जाने में कामयाब हो जाएंगे और उसके साथ उस्मान बे को जोटे खेल के ज़रिए अपने जाल में फंसाने में इससे यह कामयाबी हासिल होगी। फिर इसके बाद उस्मान बे तुर्गुत को शहादा की नीयतें लेकर उक्तम कबीले की तरफ रवाना कर देंगे और उसके साथ मज़ीद सिपाही भी रवाना हो जाएंगे, जबकि उस्मान बे अपने अगले महाज की तरफ जाएंगे जो कि उसके बाद उस्मान बे पर एक नई मुसीबत तकाई जाएगी। इसके बारे में हम आपको इस वीडियो में तफसीलात फराहम करेंगे, क्योंकि मज़ीद नई साजिशें दिखाने से पहले शहादा की मैयतों को उक्तम कबीले में लाते हुए दिखाया जाएगा, जो कि हमेशा से ही एक रवायती के शहादा को इज़्ज़त व एहतराम के साथ दफनाने का अमल दिखाया जाता रहेगा और यही अमल नई किस्त में भी दिखाया जाएगा। ताहम इस मौका पर हर तरफ गम का समा होगा और ख़ुसूसी तौर पर उक्तम सरदार के खेमे के हालात और वाक़यात इसके बाद से तब्दील होते दिखाई देंगे, क्योंकि एक तरफ तो उनका एक मुँह बोला बेटा जो कि उनकी अहलिया का भाई था वो शहीद हो चुका था, तो दूसरी जानब अब उक्तम बे को ही इन शहादतों का कसूरवार ठहराया जाएगा, क्योंकि किंतोगुज़ीन उस्मान बे को यह बावर कराएगा कि मेक्रिको में उक्तम बे के सिपाहियों ने अमन मायदा तोड़ा और उन्हीं की वजह से खून खराबा हुआ और इसी तहत किंतोगुज़ीन उस्मान बे से उक्तम बे की हवालगी का मुतालबा करेगा। यह मुतालबा सुनते ही उस्मान बे तशवीश में तो मुब्तला हो जाएंगे, लेकिन किंतोगुज़ीन के जाने पर तुर्गत बे उस्मान बे को मेकरी के हमले की हकीकत से आगाह करेंगे कि कुज़ीन और उलूफ की तरफ से उन्हें साजिश में फंसाया जाएगा। बहरहाल दूसरी जानब तुर्गत बे ही इस सूरत हाल के बारे में उक्तम बे को भी आगाह करेंगे
جس پر اکتم قبیلے میں عثمان بے کے خلاف جمع گویا شروع ہو جائے گی اور خود اکتم بے بھی عثمان بے سے ناراضگی اور غصے کا اظہار کریں گے۔ لیکن اس دوران جلتی پر تیل ڈالنے کا کام اکتم بے کی اہلیہ کو ہوگا، جو کہ بدلہ لینے کی خاطر عثمان بے کو قصوروار ٹھہراتے ہوئے بھیم کو بھی نشانہ بنانے کی کوشش کرے، اور یہ اکتم بے کی اہلیہ سازشوں کا شکار بن جائے گی۔ یعنی اس وقت تک گنتاکوزین کا ہر نشانہ اپنے ٹارگٹ پر بیٹھ کر چلا جائے گا، اور ادھر عثمان بے کو علاؤ الدین کے اغوا کی خبر پہنچ جائے گی، جس کے بعد وہ علاؤ الدین بے کو ڈھونڈنے کا عمل شروع کریں گے۔ لیکن ناظرین، یہاں پر اب ایک نئی صورتحال اس سیریز کا حصہ بننے ہے، جو عثمان بے کے قریبی جنبازوں کو بھی اہم ذمہ داریاں دیں گے، جو کہ تاریخ کا حصہ بھی ہے، اور ممکنہ طور پر علاؤ الدین بے کو ڈھونڈنے کی ذمہ داری بھی انہیں کی سپرد کی جائے گی۔ لیکن ایک اور اہم بات یہ ہے کہ عثمان بے کے پاس قید اولوف گینگ کا اہم ممبر، جس کا نام ڈان بتایا گیا ہے، اور اسے بھی علاؤ الدین کی رہائی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ یعنی علاؤ الدین بھی نئی قسط کے دوران ہی واپس آ جائیں گے۔ لیکن اس صورتحال کے ساتھ ساتھ اولوف سربراہ یعنی شہر میں بیرک کو ملنے کے لیے آئے گا، اور بیرک سے ملنے کا اصلی مقصد اپنے قیدی دوست کی رہائی دکھائی جائے گی۔ اور اس موقع پر چونکہ اولوف سربراہ بیس بدل کر تاجر کے روپ میں آئے گا، اور اس کی ملاقات ملن خاتون کے ساتھ بھی دکھائی جائے گی۔ اس ٹریلر کے دوران تو یہ بھی دکھایا گیا کہ بیرک جو کہ ماتا کے روپ میں یعنی شہر میں موجود ہے، وہ ملن خاتون پر خنجر سے حملہ کر دے، لیکن حقیقت میں ایسا ممکن نہیں ہو پائے گا، اور وہ بیرک کے حملے سے قبل اس موقع پر ملن خاتون سے کوئی ملنے کو آ جائے گا تو بیرک کے حملے کا منصوبہ ناکام ہو جائے گا۔ خیر، یہ تو حالات ہیں یعنی شہر اور ترک قبائل کے، لیکن ناظرین ابھی ہم آپ کو یعنی شہر یا پھر ترکوں کی زمینوں سے باہر کے حالات کے بارے میں بتاتے ہیں، جو کہ قسطنطنیہ میں دکھائے جائیں گے، کیونکہ عثمان بے بہت سے معاملات طے کرنے کے بعد بالآخر رومی دارالحکومت واپس آئیں گے، تاکہ وہ سازشوں کا خاتمہ کرنے کے ساتھ ساتھ شہنشاہ کے ساتھ ملاقات کرتے ہوئے اسے بھی اصل حقیقت سے آگاہ کر سکے۔ لیکن یہاں پر کنتاکوزین عثمان بے کو راستے کے دیوار بن جائیں گے، کیونکہ کنتاکوزین پہلے ہی قسطنطنیہ میں اپنے منصوبے کے تحت جال بچا چکا ہوگا، اور اسی وجہ سے اولوف گینگ بھی اس دارالحکومت میں واپس پہنچ جائیں گے، اور یہاں پر عثمان بے کے ساتھ اس کی ایک دلچسپ لڑائی دکھائی جائے گی۔ اس لڑائی میں کسی کو بھی واضح فتح حاصل نہیں ہو پائے گی، کیونکہ اس دوران روم کے حالات اس لیے بگڑ جائیں گے کہ کنتاکوزین بھی شہنشاہ کو تخت سے الگ کرنے اور اس سے مارنے کی سازش کو کامیاب ہوتے دکھایا جا سکتا ہے، اور وہ اس لیے کیونکہ یہاں شہنشاہ کی بیٹی شہزادی اوفیلیا کو بھی نشانہ بنایا جائے گا، اور اس وجہ سے کنور الف بھی مشکلات سے دوچار دکھائی جائے گی۔ لیکن نئی قسط میں بھی کنور الف شہزادی کی بھرپور مدد کرتے ہوئے دکھائی جائیں گے۔ یعنی نئی قسط میں ہمیں ایک کے بعد ایک نئی جنگی محاذ سازشوں کا سامنا ہوگا، لیکن سب سے اہم نئی قسط میں عثمان بے کی رومی غداروں کے ساتھ ایک بھرپور جنگ دکھائی جائے گی، جو کہ کنتاکوزین کی سازش کی وجہ سے مسلط ہوئے۔ تاہم اس جنگ میں عثمان بے کو زبردست کامیابی حاصل ہوگی، جس پر کنتاکوزین کے منصوبوں کو بھی خوب دھچکا لگے گا۔ لیکن ناظرین، یہاں اس حوالے سے ایک صورتحال ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اکتم بے کو چوتھے سیزن میں ایک عام ترک سردار کے طور پر دکھایا گیا ہے، اور اس کے خاندان کو بھی کافی اہمیت دی جا رہی ہے۔ تو آپ نے ہمیں اس بارے میں بتانا ہے کہ اکتم بے کا کوئی بیٹا بھی دکھایا گیا ہے یا صرف بیٹی کو دکھایا گیا ہے، جو کہ الچیچک خاتون ہے۔ ہمیں اپنی ذہانت سے جواب ضرور دیجیے گا کہ سرداری کی وراثت کے لیے اکتم بے کو کوئی بیٹا ہے یا نہیں۔ آپ کے جواب کا انتظار رہے گا، لیکن اسی کے ساتھ ویڈیو کو ایک لائک دینا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔